अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है शख्सियत परस्ती। कि शख्सियत परस्ती का हमारे माशरे में कितना ज़्यादा किरदार है और ये कितनी ज़्यादा बढ़ती जा रही है और इसका हमारे माशरे को कितना नुकसान हो रहा है। ख़ास तौर पे आज की जो नौजवान नस्ल है, जो पढ़ा लिखा तबका है, वो इस शख्सियत परस्ती में कितना ज़्यादा गिरता जा रहा है, ये उनके ऊपर कितना ज़्यादा हैवी होती जा रही है। इस चीज़ को आज हमने डिस्कस करना है। मेरी इस वीडियो से काफ़ी लोगों की दिल आज़ारी भी हो, शायद काफ़ी लोग मेरी इस वीडियो के ऊपर मुझ पे तनकीद भी करें, लेकिन मैंने इसी को बेहतर समझा है। मैंने ज़रूरत महसूस किया है कि इस टॉपिक पे बात की जाए। इस चीज़ का हमारे माशरे के साथ काफ़ी ताल्लुक़ बन चुका है। शख्सियत परस्ती हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, ये चीज़ मुझे महसूस हुई है। इसीलिए आज मैंने ये टॉपिक सेलेक्ट किया है कि इसके ऊपर बात की जाए, शायद किसी को मेरी बात ये समझ आ जाए। दोस्तों, वीडियो से मज़ीद इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं कुछ चंद वीडियोस और क्लिप्स आपको दिखाना चाहता हूँ। कोशिश कीजिएगा, इन्हें गौर से देखिए, इन्हें समझने की कोशिश कीजिए। जा सकते हैं और उनको कह सकते हैं कि हमें ये जो ब्रिज कर दे, ये जो हमारा मुश्किल वक्त है, इसमें हमें आप कर्जा दे दें। ये कभी मेरे से उम्मीद ना रखना कि मैं मुल्क से बाहर जाके भीख मांगूंगा या कर्जा लूंगा। अल्लाह का शुक्र है, अच्छी हमें रिस्पॉन्स मिला सऊदी अरेबिया से भी, यूएई से भी, चाइना से भी। मैं आपको लिख के देता हूं, कभी किसी मुल्क से ना भीख मांगेंगे ना कर्जा लेंगे। हमारी और भी 2 ममालिक से बात हो रही है और इंशाअल्लाह उनसे हमें इसी तरह का पैकेज हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। मुझे शर्म आती चाहे लोगों से दूसरे मुल्कों से जाके भीख मांगे और IMF आए और हमें बताए कि बिजली की कीमत इतनी बढ़ा दो, बेशक लोग मरे। आपको खुशखबरी सुनाता हूं, अब हमें उम्मीद ये है कि अब अगर हमने मियाँ को छोड़ दिया तो शायद अल्लाह भी हमें माफ न करे, इसलिए कि ये कौमी चोर, ये हारियों का चोर है और हम ऐसे दरिंदे को बर्दाश्त नहीं कर सकते। सरदारी साहब, ये 6 करोड़ डॉलर आप कहां से लेके आए हैं? हम उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि ये 6 करोड़ डॉलर पाकिस्तान वापस नहीं आते। शहबाज शरीफ साहब जो है वो पंजाब का कातिल आला है, उसने मॉडल टाउन का केस में जवाब देना है, उसने मुल्तान मेट्रो करप्शन केस में जवाब देना है, उसने आशियाना स्कीम करप्शन केस का जवाब देना है। ये करप्शन का हम हिसाब करेंगे और बेटा अपना तो हिसाब पर लेकर किस करप्शन की बात करते हो? अगर एक करप्शन का बेटा सामने केस आ गया तो आप तो फिर वालिद साहब के साथ वहीं लंदन अमेरिका में रहेंगे। फिर आपने हमेशा हमारे बीच में सुराग पाए, इस दफा हम आपके फैलावे में नहीं आएंगे, ना हम आपके साथ जाएंगे। स्विट्जरलैंड के अंदर किसका पैसा है, कितना पैसा है? 600 करोड़ रुपया। अगर यहाँ इस जलसे में तकसीम किया जाए तो हर बंदे के पास 10-10 लाख रुपए आएगा, हर बंदे के पास। सब मिलकर तख्ते रायवन की आमरीत को गिराएंगे। अगर हमने इंतखाबात के बाद इस जरदारी को लाड़काना, कराची, पेशावर और लाहौर की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम जवान करेंगे। आप कोशिश कर रहे हैं कि NRO मिले आपको, हम मगर इस दफा NRO किसी ने देने की कोशिश की तो हम उस NRO को रद्द भी करेंगे और हम रोकेंगे भी। इस कौम का पैसा था, उस कौम के खून पसीने की कमाई थी, उसने सरे में माल खरीद लिया। ये लुटेरा पाकिस्तान की दौलत को लूट कर सरे में माल खरीद लिया है। मेरा नाम भी नवाज शरीफ नहीं, उसने उसको नीलाम करके उसकी तमाम दौलत को मैं कौन की कदमों में निकाला। अल्लाह मुझे शेख रशीद जैसा कामयाब सियासतदान कभी ना करे। कितना बदल गया इंसान, कितना बदल गया इंसान। परवेज इलाही जो इस पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है, कितना बदल गया इंसान। मैं हमेशा अपनी कौम से सच बोलूंगा। पुरानी कुट्टी पर मट्टी पाओ, नई दोस्ती पर काम चलाओ। सच बोलने की कस्में खाने वाले इमरान खान आजकल मौक़िफ़ और बयान बदलने के माहिर बन चुके हैं, जिनकी इन दिनों मुस्लिम लीग काफ और शेख रशीद से पक्की वाली दोस्ती चल रही है। थोड़ी सी याददाश्त खंगाले। आपने चंद वीडियोस देखी हैं, ये क्लिप्स देखे हैं आपने। माशाल्लाह ये हमारे हुक्मरान हैं, ये मुख्तलिफ पार्टियों के लीडरान हैं। वैसे मैं तो कभी इनको लीडर नहीं मानता, जब से मैं समझा हूँ।
میں تو ہمیشہ انہیں سیاستدان کہتا ہوں، آپ انہیں لیڈر کہہ سکتے ہیں، آپ کا اپنا پوائنٹ آف ویو، اپنا نظریہ ہے۔ دوستو ان کے بیانات دیکھیے، بیانات میں تضادات دیکھیے، جب ان کا اپنا مسئلہ ہو، جب ان کا اپنا مفاد ہو، جب ان کے حکمرانی کرنے کا مسئلہ ہو، ہمارے اوپر حکمرانی کرنے کا، تو یہ سب اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ ان کے مفادات سب کے ایک ہیں، سب کے مفادات ایک دوسرے سے منسلک ہیں، ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ اگر ان کی اپنے مفاد کی بات ہو تو یہ سب سے بڑے دشمن کو گلے لگانے کو تیار ہو جاتے ہیں، سب سے بڑے ناقدین کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ لیکن تب جب ان کے اپنے مسائل کی، اپنے مفادات کی بات ہو، یہ کبھی عوام کی خاطر، کبھی غریب طبقے کی خاطر کبھی اکٹھے نہیں ہوں گے۔ پھر سیاست کریں گے ایک دوسرے کے اوپر، پھر ایک دوسرے کو گالیاں بھی دیں گے ہمیں دکھانے کے لیے، پھر ایک دوسرے کے اوپر تنقید بھی کریں گے ہمیں دکھانے کے لیے، ہماری فیور حاصل کرنے کے لیے، ہمارا ووٹ لینے کے لیے۔ لیکن جب ان کا اپنا مسئلہ ہو، ذات کا مسئلہ ہو، مفادات کا مسئلہ ہو، پھر یہ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ میں کسی ایک کی بات نہیں کر رہا، میں نون لیگ والوں کی بات نہیں کر رہا، میں پی پی والوں کی بات نہیں کر رہا، میں پی ٹی والوں کی بات نہیں کر رہا، تقریباً آلموسٹ یہ سارے ان کے مفادات سب کے ایک جیسے ہیں۔ دوستو یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ شخصیت پرستی میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ شخصیت پرستی اسی کو کہتے ہیں جب ہم کسی ایک جماعت کے ساتھ، کسی ایک سیاستدان کے ساتھ منسلک ہو جاتے ہیں، پھر اس کے غلط کام کو بھی سپورٹ کرتے ہیں، اس کے صحیح کام کو بھی سپورٹ کرتے ہیں۔ جب ہم کسی کی مخالفت میں ہوتے ہیں، دوسری پارٹی کو ہم چاہے وہ صحیح کام بھی کرے اسے بھی تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، وہ غلط کام بھی کریں پھر بھی تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، اپنے لیڈر کے خلاف کسی کی کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہوتے، دوسرے لیڈر کو ہر وقت گالیاں دیتے رہتے ہیں، اپنے سیاستدان کے غلط صحیح کی سپورٹ کرتے ہیں، دوسرے سیاستدان کی غلط صحیح کو غلط کہتے ہیں، چاہے وہ صحیح بھی ہو اسے بھی غلط کہتے ہیں۔ اسے کہتے ہیں شخصیت پرستی، اور یہ ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے، خاص طور پہ نوجوان نسل میں، اوپر سے لے کے نیچے تک، ایم این اے، ایم پی اے سے لے کے وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ تک جو ہماری پارٹی کا ہوتا ہے ہم اسے سپورٹ کرتے ہیں، اس کے غلط کو بھی فیور کرتے ہیں، اس کے اوپر تنقید برداشت نہیں کر سکتے، جبکہ دوسری پارٹی کا کوئی بھی ہو، چاہے ایم این اے ہو، ایم پی ہو، چاہے وہ صحیح کام بھی کرے پھر بھی اسے تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ اور سب سے جو اہم بات میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کی خاطر جو مفاد پرست ہیں، جن کے اپنے مفاد چھپے ہوئے ہیں، ان لوگوں کی خاطر ہم اپنی رشتہ داریاں تک برباد کر دیتے ہیں، رشتہ داریاں ختم کر دیتے ہیں، دوستیاں ختم کر دیتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ بولنا تک چھوڑ دیتے ہیں، ایک دوسرے کو اتنی نیچے گر کے، اتنی حد تک نیچے گر جاتے ہیں، ایک دوسرے کو ایسی غلیظ گالیاں دیتے ہیں کہ اپنی آخرت اور اپنی شخصیت دونوں برباد کر دیتے ہیں۔ کسی کی بات سننے کو ہم تیار نہیں ہوتے، کسی کے دلائل سننے کو ہم تیار نہیں ہوتے، صرف اپنی بات منوانے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہی لوگوں کی خاطر جن کا ہمیں کوئی فکر نہیں ہے، ان کو ہماری کوئی بھی فکر نہیں ہے، انہیں صرف اپنے ذات، اپنے مفادات عزیز ہیں، انہی کی خاطر ہم اپنے دوستوں کو، ان دوستوں کو جن سے ہماری 15-20 سال کی ملاقات ہوتی ہے، بات چیت ہوتی ہے، جو ہمارے دوست ہوتے ہیں، ہر مشکل وقت میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، انہی کو ہم چھوڑ دیتے ہیں انہی لوگوں کی خاطر پارٹی بیس کے اوپر۔ لوگوں یہ ہمارا مسئلہ ہے، اس پہ میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ ہمیں اس چیز پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، ہمیں اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ کرنا تو ہمیں یہ چاہیے ایز اے پڑھے لکھے ہونے کے ناطے، ایز اے باشعور ہونے کے ناطے، کرنا تو ہمیں یہ چاہیے ہم شخصیت پرستی میں اتنے نہ گریں کہ اپنے سیاستدان کی، اپنے لیڈر کی غلط بات بھی صحیح لگنے لگے اور دوسرے کے سیاستدان کی یا دوسرے کے لیڈر کی صحیح بات بھی غلط لگنے لگے۔ ہم غلط کو غلط کہیں، چاہے وہ ہمارا اپنا لیڈر ہی کیوں نہ کر رہا ہو، ہم صحیح کو صحیح کہیں، چاہے وہ ہمارا مخالف ہی کیوں نہ کر رہا ہو، ہم اپنے تعلقات ختم نہ کریں، ہم کسی کے اوپر تنقید کریں لیکن دلائل کے ساتھ، کسی کی بات کو غلط کہیں لیکن دلائل کے ساتھ، اخلاقیات کے ساتھ، اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے کسی کو گالی مت دیں۔ سوشل میڈیا پہ آج کل یہی کچھ چل رہا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ
गलत गलत तस्वीरें लगाना, दूसरे लीडरों की गलत तस्वीरें लगाना, उन्हें गालियां देना, उन्हें हर वक्त बुरा भला कहना, दोस्तों इससे उनका क्या नुकसान होना है? इससे हमारी शख्सियत बिगड़ती है, हमारी शख्सियत पे असर पड़ता है, इससे हमारी आखिरत बर्बाद होती है। दोस्तों हमें ये बात समझने की ज़रूरत है, हमें आज से ये बात समझने की ज़रूरत है और हमें आज से देखना है कि आइंदा हमने क्या करना है। आगे बल्दियाती इलेक्शन आ रहे हैं, छोटे इलेक्शन आ रहे हैं, चेयरमैन के, काउंसलर के, उसमें भी यही बातें होती हैं, दुश्मनियाँ मोल लेते हैं हम। अगर हमारे कहने पे कोई वोट नहीं देता हम उसके साथ बोलना छोड़ देते हैं, ताल्लुक़ ख़त्म कर देते हैं, रिश्तेदारियाँ ख़त्म कर देते हैं, दोस्तियाँ ख़त्म कर देते हैं। दोस्तों हमें एक दूसरे को बर्दाश्त करने की ज़रूरत है, हम एक दूसरे को बर्दाश्त करें, एक दूसरे पे अगर तनकीद भी करनी है दलील के साथ करें, किसी को गालियाँ मत दें, किसी को गलत नाम से मत पुकारें, पटवारी, जियाले, यूथिए। दोस्तों क्या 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 रखा हुआ है इसमें बताओ, क्या फ़र्क पड़ता है? हम एक दूसरे को तनकीद करें, अगर कोई गलत करता है उसे लाजमी तनकीद करें, कोई लीडर गलत करता है उसे लाजमी तनकीद करें, लेकिन दलील के साथ, इखलाकियात के साथ। शख्सियत अपनी को मत बिगाड़ें, अपनी आखिरत को भी मत बर्बाद करें, दोस्तियाँ मत तोड़ें, ताल्लुक़। दोस्तों ये आज का मेरा आपको पैगाम है, खुदारा चापलूसी मत कीजिए, खुदारा किसी के चमचे मत बनिए, अपनी खुदी को पहचानिए। अल्लाह ताला ने आपको शऊर दिया है, आपको सोचने समझने की सलाहियत दी है। गलत को हमेशा गलत कहिए, चाहे वो कोई भी करे, आपका लीडर ही क्यों ना हो। सही को सही कहने की हिम्मत कीजिए, चाहे वो कोई भी करे, चाहे आपका वो मुखालिफ ही क्यों ना हो, उसे अप्रिशिएट कीजिए, क्रेडिट दीजिए। इखलाकियात से मत गिरिए, अपनी शख्सियत बर्बाद मत कीजिए, आखिरत का ख्याल रखिए, किसी को गालियाँ मत दीजिए, हर किसी को बर्दाश्त करने की सलाहियत पैदा कीजिए, हर किसी की बात सुनने की हिम्मत पैदा कीजिए। ये आज का मेरा आपको सबक है, ये आज की मेरी आपको एक नसीहत है। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमें इस चीज़ पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों अगर ये मेरा पैगाम आपको बुरा लगा हो, आपका नुक्ता नज़र इससे मुख्तलिफ हो, तो मैं आपसे माज़रत चाहता हूँ। मैंने जिस चीज़ को बेहतर समझा है वो बात आपके सामने की है, ये मेरा अपना एक नुक्ता नज़र है। अगर मेरा ये पैगाम आपको अच्छा लगा है, इस मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। शायद किसी का माइंड सेट चेंज हो जाए ये वीडियो सुनने की, मेरी बातें सुनने की वजह से, वीडियो देखने की वजह से। और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।